अस्सलाम वालेकुम। एबीएन न्यूज़ के साथ मैं हूं मुनीबा अख्तर और मैं हूं लुकमान अली। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, बुलेटिन का आगाज़ करेंगे। आगाज़ में आपको बताएं, बिलावल भुट्टो जरदारी का आज़ाद कश्मीर के मसाइल का सियासी और पुरअमन हल निकालने पर जोर। अपने बयान में उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद मुआहदे पर दस्तखत का वक्त करीब आ जाना तारीखी लम्हा है। आलमी तवज्जो पाकिस्तान पर मरकूज है। आज़ाद कश्मीर में जारी बेचैनी कश्मीर काज और पाकिस्तान की साख को नुकसान पहुँचा रही है। सूरत हाल दुश्मन अनासिर भारत इसराइल गठजोड़ का फ़ायदा उठाने का गैर ज़रूरी मौका फराहम कर रही है। तमाम मुजाहिरीन से अपील करता हूँ, एहतजाज को पुरअमन तौर पर ख़त्म करें। सियासी शिकायत और इख्तलाफात का हल जमहूरी, आइनी और पुरअमन ज़राए से निकाला जाना चाहिए। पार्लियामेंट और सियासी अमल ऐसे मसाइल को हल करने के लिए मुनासिब फोरम्स हैं। हम सियासी हल के लिए हसूल के लिए पुरअज़्म हैं। इलेक्शन कमीशन से कबल अज वक्त इंतखाबी शेड्यूल वापस लेने का मुतालबा कर चुके हैं। ज़ेर इल्तवा शिकायत के इज़ाले के लिए ट्रूथ एंड रिकन्सिलेशन कमीशन कायम करने की कोशिश करेंगे। मामलात को मुनसिफाना अंजाम तक पहुँचाने के लिए कमीशन कायम करने की कोशिश करेंगे। उन्होंने मजीद कहा कि कानून को अपने हाथ लेने वाले अफराद खुद को मुकामी हुकाम के हवाले करें, कानूनी अमल को अपना रास्ता इख्तियार करने दें। कश्मीर के अवाम को एहतजाज, महाज अराई और गैर यकीनी सूरत हाल से नहीं गुजरना चाहिए। वफाक और तमाम फरीक मुत्तफिक हों तो आज़ाद कश्मीर हुकूमत एहतजाज करने वाली जमातों से मुतालिक नोटिफिकेशन का जायजा ले सकती है। MQM पाकिस्तान में फूट पड़ी। मुस्तफ़ा कमाल खुलकर सामने आ गए। नाम लिए बगैर खालिद मकबूल सदीकी पर तनकीद। कहा, पार्टी किसी की जागीर नहीं, जिनसे हुकूक लेने हैं इन्हीं से पार्टी सरबराह एक्सटेंशन मांगे तो क्या होगा। मुस्तफ़ा कमाल की प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए उन्होंने मजीद कहा कि एक्सटेंशन वाला लीडर कौम को हुकूक नहीं दिलवा सकता। चेयरमैन बनने का शौक है तो हमें कहें, हम बनवा देंगे। जो कौम के साथ मुखलिस है उसको सर पर बिठाऊंगा, वरना टकरा जाएंगे। कश्मीर इंतखाबात पर मीटिंग नहीं हुई और 2 अफराद को टिकट जारी कर दिया। जिसको टिकट दिया वो पीपल्स पार्टी के हक में दस्तबरदार हो गया। सानिया बल्दिया केस में MQM कारकुनों को बाइज्जत बरी किया गया। वाक़े के 3 साल बाद MQM और इसके कारकुनों को मुर्दे इल्जाम ठहराया गया था। जिन लोगों को केस में मुलविस किया गया उनकी फैमिलीज पर क्या गुजरी होगी। अदालत का फैसला नजरिए की जीत है। हमारी जमात अवामी खिदमत और निजाम की बेहतरी के लिए सरगर्म है। मौजूदा हालात में शहरियों को दरपेश मुश्किलात बढ़ रही हैं। शहर में जुराइम और अवामी मसाइल में इजाफा तशवीशनाक है। अबे तो हम क्या यहाँ पर क्या सर, जो कौम के मुझसे मुखलिस है वो मैं इसको सर पे बिठाऊंगा, उसके लिए वर्कर बन के काम करूंगा। और जो मेरी इस कौम से मुखलिस नहीं है, अपने ओहदे से कौम को नुकसान पहुंचा रहा है, उसके सामने उससे टकरा जाएंगे। 2 लोगों को टिकट बनाकर देकर वहां पे जाके टिकट बांट रहे हैं। अबे तो हम क्या यहाँ पर क्या सिर्फ मुंह देखने के लिए बैठे। पार्टी में टिकट का फैसला हो रहा है और पार्टी में कोई मीटिंग नहीं है। वो जिसको टिकट दिया वो जाके पीपल्स पार्टी, जो उसने पीपल्स पार्टी की हक में दस्तबरदार हो गया। मैं विक्टिम्स के शोधा के लवाकिन को मैं उनके साथ दिली हमदर्दी करता हूं कि उनकी जिंदगियों में ये केस सही जो है वो साबित हो गया। ये MQM है जो हक के साथ है, यही है। किसी को इस कमिटमेंट के साथ हमारे शब और रोज का सबको पता है कि हम क्या कर रहे हैं, इस कौम के लिए हमारी क्या फिक्र है। इससे कबल MQM पाकिस्तान के चेयरमैन खालिद मकबूल सदीकी ने हैदराबाद में तकरीर करते हुए कहा कि जिनको इख्तलाफात के साथ रहने की तमीज़ नहीं, इनसे इत्तेहाद नहीं हो सकता। MQM की कोई जिम्मेदारी नहीं किसी शख्सियत को इसकी मंशा के मुताबिक मंजिल तक पहुँचाए। कौम को हमें मंजिल तक पहुँचाना है। पाकिस्तान को कराची और हैदराबाद चलाएगा। जिनको इख्तिलाफ के साथ रहने की तहजीब नहीं है, उनके साथ इत्तेहाद हो नहीं सकता। क्योंकि पाकिस्तान चलाना है तो कराची चलाए, हैदराबाद चलाए। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह ताड़ ने कहा है कि बजट में तनख्वाहदार तबके को रिलीफ दिया। ऑपोजिशन को तारीफ करनी चाहिए। ये चाहते थे मुल्क दिवालिया हो। IMF को लिखे खत रिकॉर्ड का हिस्सा है। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह ताड़ ने कौमी असम्बली बजट पर इजहार ख्याल करते हुए कहा, 50,000 से कम तनख्वाह पर कोई टैक्स नहीं, 50,000 से 1 लाख तक 1% टैक्स लगाया। मुनसिफाना सिस्टम लागू कर दिया। अब टैक्स न देने वाले का बोझ टैक्स देने वाला नहीं उठाएगा। फील्ड मार्शल की वजह से माशी इस्तेहकाम आया। आज गैर मुल्की ज़र मुबादला 17.2 अरब डॉलर है। सियासत के लिए मुल्क के खिलाफ कोई साजिश बर्दाश्त नहीं करेंगे।
پناہدار طبقے کو جو خاطر خواہ ریلیف دیا گیا ہے، جن کی ماہانہ تنخواہ 50,000 اور اس سے نیچے ہے، اس پر کوئی ٹیکس لاگو نہیں ہے۔ سیاسی لیڈر جو ان کی جماعت کے سربراہ ہیں، ان کے بیانات آن ریکارڈ موجود ہیں کہ پاکستان ڈیفالٹ ہونے جا رہا ہے۔ ایسے وقت میں آئی ایم ایف کے ساتھ معاملات طے پائے، وہ اگر میٹنگ نہ ہوتی اور آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہم نہ جاتے تو آج جو خوشحالی آئی ہے یہ ممکن نہ ہو پاتی۔ دوسری جانب ایرانی فوج نے امریکی صدر ٹرمپ کا آج ڈیل پر دستخط ہونے کا دعویٰ مسترد کر دیا۔ ایرانی پاسداران انقلاب فورس کا کہنا ہے کہ ایرانی مذاکرات کار اتوار کو کسی معاہدے پر دستخط نہ کرنے کا بتا چکے ہیں۔ پاسداران انقلاب کے مطابق صدر ٹرمپ معاہدے پر دستخط کی تقریب اپنی سالگرہ کی وجہ سے 14 جون کو کرنا چاہتے ہیں۔ بیان کے مطابق ٹرمپ اس موقع کو علامتی اہمیت دے کر اپنی ذاتی تشہیر کا پروگرام بنا رہے ہیں۔ اس سے پہلے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اعلان کیا تھا کہ ایران کے ساتھ امن معاہدے پر دستخط آج ہوں گے۔ معاہدے پر دستخط ہوتے ہی آبِ حرمت سب کے لیے کھل جائے گی۔ جب سکون ہو جائے گا تو مناسب وقت پر جا کر جوہری مواد کی باقیات حاصل کر لیں گے۔ ٹرمپ نے کہا تھا کہ امریکہ ایران اور پورے مشرق وسطیٰ کے ساتھ مستقبل میں کام کرنے کے منتظر ہیں۔ اور اس سے پہلے امریکی صدر ٹرمپ نے دعویٰ کیا تھا کہ پاکستان کی ثالثی میں ایران امریکہ معاہدہ طے پا گیا۔ دستخط آج ہوں گے۔ معاہدے پر دستخط کے فوری بعد آبِ حرمت کھول دی جائے گی۔ ایران کو کوئی معاوضہ نہیں دیں گے۔ ایران اب جوہری ہتھیار نہیں چاہتا۔ ایران نہ جوہری ہتھیار خریدے گا نہ تیار کرے گا۔ صدر ٹرمپ کا کہنا تھا کہ مناسب وقت پر ایران کے جوہری مواد کو نکال کر ضائع کیا جائے گا۔ جوہری مواد ایران جہاں امریکہ میں تباہ کیا جائے گا۔ امید ہے یہ عمل جلد، آسانی اور خوش اسلوبی سے مکمل ہوگا۔ اگر مذاکراتی عمل کامیاب نہ ہوا تو ہمارے پاس آخری آپشن موجود ہے۔ صدر ٹرمپ نے اوباما پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ اوباما دور میں ایران سے ڈیل ایران کے لیے ایٹمی ہتھیار حاصل کرنے کا آسان راستہ تھا، لیکن اب ایران کے ساتھ معاہدہ جوہری ہتھیار کے راستے میں دیوار ہے۔ ایران اور پورے مشرق وسطیٰ کے ساتھ طویل المدتی تعاون کے خواہاں ہیں۔ امریکہ اور ایران کے درمیان معاہدے پر آج دستخط نہیں ہوں گے۔ ایرانی مذاکراتی ٹیم آئندہ 1 یا 2 دن میں اسلام آباد یا جنیوا نہیں جا رہی۔ ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان اسماعیل بقائی نے ایک بیان میں کہا کہ امریکہ اور ایران کے درمیان مفاہمتی یادداشت پر اتوار کے روز دستخط نہیں ہوں گے، تاہم انہوں نے اس امکان کو مسترد نہیں کیا کہ یہ عمل آئندہ چند دنوں میں مکمل ہو سکتا ہے۔ بقائی نے کہا معاہدہ اسلام آباد پر کام جاری ہے، ہماری توجہ جنگ کے خاتمے پر مرکوز ہے۔ اس مرحلے میں جوہری مسئلے پر کوئی بات چیت نہیں ہوگی۔ ہمیں مفاہمت نامے پر دستخط کے حتمی وقت کا انتظار کرنا ہوگا، اگرچہ یہ کل نہیں ہوگا، تاہم آنے والے دنوں میں اس کے ہونے کے امکان کو رد نہیں کیا جا سکتا، لیکن فریق مخالف کے غیر مستحکم رویے کے باعث ہمیں اس عمل سے متعلق کسی بھی بیان کے بارے میں محتاط رہنا چاہیے۔ ایران امریکہ مذاکرات آگے بڑھانے کے لیے قطری وفد تہران پہنچ گیا۔ ایران اور امریکہ کے درمیان مذاکراتی عمل کو آگے بڑھانے کے لیے قطری وفد تہران پہنچ گیا۔ وفد کی قیادت قطر کے وزیر اعظم اور وزیر خارجہ کے مشیر شیخ محمد بن عبد الرحمن بن جاسم ال ثانی کر رہے ہیں۔ روئٹرز کے مطابق باخبر ذرائع نے بتایا کہ قطری وفد ایران کے خلاف امریکہ اور اسرائیل کی جنگ کے خاتمے سے متعلق مجوزہ معاہدے کی حتمی منظوری کے لیے تہران پہنچا ہے۔ وفد گزشتہ ہفتے ہونے والے مذاکرات کے بعد سفارتی کوششوں کو آگے بڑھانے اور باقی ماندہ امور پر پیش رفت کے لیے ایرانی حکام سے ملاقات کرے گا۔ خطے میں استحکام کی امید، اسلام آباد معاہدہ حتمی مراحل میں داخل۔ امریکہ اور ایران کے درمیان امن معاہدہ طے پانے کے امکانات پہلے سے کہیں زیادہ روشن ہیں۔ 24 گھنٹوں میں معاہدے کو حتمی شکل دیے جانے کی توقع ہے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا ایکس پر پیغام، کہا معاہدے پر الیکٹرانک دستخطوں کی تیاری کر رہے ہیں۔ آئندہ ہفتے تکنیکی سطح کے مذاکرات میں متوقع ہیں۔ وزیر اعظم نے مذاکراتی عمل میں مسلسل سنجیدگی اور عزم کا مظاہرہ کرنے پر امریکہ اور ایران کا شکریہ ادا کیا۔